अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, मैं हूं मोहम्मद हारिस आलम। इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं, वेलकम करता हूं आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। साथियों, UGC नेट 2024 के लिए उर्दू का ये क्लास हमारा क्लास नंबर 3 है। आज के क्लास में हम तारीख़ ज़बान उर्दू से मुताल्लिक़ जी 4 अहम पॉइंट्स पर गुफ्तगू करेंगे और 4 अहम टॉपिक पर बहस होगी। उर्दू और उसकी अहम बोलियाँ, उर्दू की लिसानी इनफरादियत, दक्कनी उर्दू की लिसानी खुसूसियात, इसके अलावा सौतियात, सरफियात, नहवियात, मानवियात वग़ैरह के मुतालिक मुकम्मल खुलासा करने वाला हूँ आज के क्लास में। इस वक्त रात के 7 बज रहे हैं, यानी 7:10 हो रहा है। जी, थोड़ा सा लेट हो गया, जिसके लिए माजरत चाहता हूँ। UGC का जो क्लास है साथियों, UGC नेट का क्लास 7 PM और BPSC का क्लास जो है साथियों, BPSC का क्लास हो रहा है 9 PM को। अगर आप भी इन दोनों मुकाबला जाती इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं तो 7 PM UGC नेट और 9 PM को BPSC के लिए ज्वाइन हो सकते हैं। BPSC से एक बात याद आई, अगर जो लोग BPSC का कोर्स लेना चाह रहे हैं, वनली 299 जो है आपको ऑफ़र के साथ मिल रहा है। 499 इसका फ़ी है, लेकिन 299 में ऑफ़र में ये दिया जा रहा है 17 तारीख के लिए। आज 15 है, 16, 17 2 दिन का वक्त आपके पास है। अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। इसके अलावा ये ऑफ़र इसके बाद ख़त्म हो जाएगा। साथियों, आपको बता देता हूं कि ये हमारे पास ऑफिशियल सलेबस है। इस ऑफिशियल सलेबस के एतबार से हम लोगों ने हिंद आरियाई की मुख्तसर तारीख़, पराकीर, तबभरंश, खड़ी बोली के औसाफ, उर्दू की इब्तिदा के बारे में मुख्तलिफ़ नज़रियात, जो ये माहिरीन लिसानियात हैं, इन सब के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। उर्दू का इब्तिदाई ज़माना, उर्दू साख्त के बुनियादी अनासिर हम लोगों ने पढ़ लिया है। इसके अलावा आज के क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं उर्दू और उसकी अहम बोलियाँ, उर्दू की लिसानी इनफरादियत, उर्दू सौतियात, फ़ोनेमियात, मारफियात, नहवियात, सरफियात, मानवियात वग़ैरह के मुतालिक आज के क्लास में पढ़ने वाले हैं। इंशाअल्लाह आज के क्लास के बाद इन तमाम का जो है साथियों MCQ लगाने वाला हूँ। जी, मारूज़ी सवालात आप सबके सामने जो है इन यानी फर्स्ट यूनिट का मारूज़ी सवालात कल के क्लास में पेश होगा। बढ़ेंगे आज के क्लास की तरफ। इससे पहले कि हम अपने क्लास का आगाज़ करें, छोटा सा रिक्वेस्ट है आप सबसे कि अगर आप AR डिजिटल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर AR डिजिटल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बेल आइकन, घंटी वाला आइकन को भी प्रेस भी कर दीजिएगा, ताकि लाइव क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप लाइव क्लास में ज्वाइन हो सकें। मुनव्वर जमा, इतना कम फ़ी क्यों? बहुत ज़्यादा लग रहा है क्या? इतना कम फ़ी है, मतलब आपको बहुत ज़्यादा लग रहा है। खैर, चलिए बढ़ेंगे आगे। सबसे पहले आज के क्लास का टॉपिक है उर्दू की लिसानी इनफरादियत। उर्दू ज़बान की साख्त के बुनियादी पहलू इस तरह हैं कि ये उसकी इनफरादियत भी कायम करते हैं। उर्दू में कुल आवाज़ों की तादाद 48 हैं, जिसमें 38 हरूफ सही और 10 हरूफ इल्लत हैं। ठीक है, इनके लफ्ज़ों में आने से माना बदल जाते हैं, इसलिए इन्हें बुनियादी कहा जाता है। जैसे गालिब को कालिब, यहाँ लफ्ज़ों के बदलने से माने भी बदल गए हैं, है ना। यानी गालिब को आप कालिब कहेंगे तो जाहिर सी बात क्या हुआ कि माने भी चेंज हो गए, बदल गए। उर्दू के सौती निज़ाम में एक बात काबिल ज़िक्र है कि ये देसी और विदेशी आवाज़ों का मजमुआ है। देसी आवाज़ें कुछ इस तरह हैं, जैसे पे में हे लगेगा तो फे, है ना, बे, भे, ते, थे, चे, छे और काफ में ख, ग, घ, है ना। ये देसी आवाज़ें हैं। अब विदेशी आवाज़ जैसे फे, खे, गैन, जे, काफ, ये सब जो आवाज़ें आप देख रहे हैं, ये आवाज़ें अरबी और फ़ारसी के असरात का नतीजा है। और ये सब विदेशी आवाज़ इसीलिए हैं क्योंकि अरबी अरब की ज़बान है और फ़ारसी जो है ये जी ईरान वगैरह में बोली जाने वाली ज़बान। ऑब्जेक्टिव भी होगा, हाँ बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा, लेकिन आज की क्लास में नहीं, कल के क्लास में जितना भी टॉपिक पढ़ाया हूँ, यानी अब तक UGC नेट का आज का क्लास लगाकर ये तीसरा क्लास है। टोटल 3 क्लास का जो MCQ है, मारूज़ी सवालात है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वो कल के क्लास में लगेगा।
ٹھیک ہے، اردو کی انفرادیت یہ ہے کہ اس نے عربی و فارسی کی آوازوں کو اپنی صوتی مزاج میں ڈھال کر اپنایا ہے۔ اب دیکھیے صرفی سطح پر اردو کی لسانی انفرادیت کیا ہے، دیکھیے غور کیجیے گا۔ اردو الفاظ کی 3 قسمیں ہیں۔ سادہ یعنی جو اپنی جگہ مکمل ہوتے ہیں اور انہیں بامعنی اجزاء میں الگ نہیں کیا جا سکتا، جیسے چاندی، ندی، کمرہ، چہرہ وغیرہ، ہے نا۔ 3 قسمیں ہیں اور یہ پہلی قسم ہے سادہ، یہ اپنی جگہ پر کیا ہے، مکمل ہے اور یہ بامعنی اجزاء ہیں، آپ ان میں کوئی تبدیلی چینجنگ نہیں کر سکتے۔ دوسری قسم اگر آپ دیکھتے ہیں پیچیدہ، یعنی وہ الفاظ جو ایک سے زیادہ بامعنی اجزاء سے مل کر بنتے ہیں، جیسے لکڑیاں، قلم دان وغیرہ وغیرہ۔ اس کے بعد تیسری قسم میں وہ الفاظ آتے ہیں جو 2 یا 2 سے زیادہ بامعنی اجزاء سے مل کر اپنی ساخت، اپنی بناوٹ مکمل کرتے ہیں، جیسے تاج محل، جی سورج مکھی، نور چشم۔ تو یہ تیسری قسم ہے اور یہ ساتھیوں صرفی اعتبار سے ہے، صرفی سطح پر ہے۔ اب دیکھیے نحوی سطح کیا ہے۔ نحوی سطح پر اردو کی لسانی انفرادیت پر اگر آپ غور کرتے ہیں تو اردو میں عربی و فارسی ترکیبوں کا بحسن و خوبی استعمال ہوتا ہے، جیسے اضافت کا استعمال، لب سڑک، چراغ محفل اور درد دل، ہے نا، یہ نحوی سطح پر ہو رہا ہے۔ اس طرح اردو میں واو عطف کا بھی خوب استعمال ہوتا ہے، جیسے خواب و خیال، لب و رخسار، در و دیوار، رات و دن، جی انسان و جانور وغیرہ وغیرہ۔ وعلیکم السلام تمام ساتھیوں کو۔ جی ایک بار ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، انشاءاللہ بہت ہی اہم اور عمدہ مواد آپ سب کے لیے لے کر آؤں گا۔ دیکھیں UGC نیٹ کا سلیبس بہت ہی لمبا چوڑا ہے، وسیع و عریض ہے۔ ہماری اس بار کوشش یہ ہے کہ اگر 2024 کے جون میں جو ایگزام ہونے والا ہے اس ایگزام تک سلیبس کمپلیٹ ہوا تو ہوا، نہیں تو اگلے ایگزام تک یہ کلاس کنٹینیو رہیں گے اور ہم آپ کو اسی فیز میں مکمل کلاس کرانے والے ہیں۔ اس لیے آپ ہم سے جڑ سکتے ہیں اور ہم پر اعتبار اور بھروسہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ مکمل ساتھ ہمارا رہے گا، ہماری تعاون آپ کے ساتھ رہے گی، تو ضرور جڑیے۔ اردو جملے میں اجزائے کلام کا مقام مقرر ہے، لیکن کسی حد تک وہ اختیاری بھی ہو جاتے ہیں، جیسے آج تم میرے گھر آنا، تم آج میرے گھر آنا، تم میرے گھر آج آنا، ہے نا۔ ایک تو ہے کہ واو عطف کا استعمال ہوتا ہے، یا پھر ترکیبوں کا استعمال ہوتا ہے، یا پھر کیا ہوتا ہے ساتھیوں کہ اجزائے کلام اس کے مقرر ہیں اور اس میں کبھی کبھی اس طریقے سے بھی بولا جاتا ہے۔ لسانی انفرادیت کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں صوتیات، صرفیات، نحویات، معنویات وغیرہ کو، تو دیکھیے زبان کے سائنسی طریقے سے مطالعے کو لسانیات کہتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، زبان کے سائنسی طریقے سے مطالعے کو کیا کہا جاتا ہے؟ لسانیات۔ لسانیات میں زبانی بولی جانے والی زبان کا مطالعہ کیا جاتا ہے، لکھی ہوئی زبان کا نہیں۔ دیکھیے لسانیات میں کیا ہوتا ہے، یعنی زبانی بولی جانے والی زبان کا، یعنی جو بولی بولی جاتی ہے اس کا مطالعہ کیا جاتا ہے، جو تحریر میں لکھی ہوئی ہوتی ہے اس کا مطالعہ نہیں کیا جاتا۔ اس کو یاد اس کی 4 شاخیں ہیں، یاد رکھیے گا 4 شاخیں۔ صوتیات اسی کو کہا جاتا ہے فونمیات، دوسرا ہے صرفیات اسی کو کہا جاتا ہے معرفمیات، نحویات اور معنویات۔ اگر آپ UGC نیٹ کے سلیبس میں اگر آپ دیکھیں گے تو دیکھیں یہاں پر صوتیات، فونمیات، اسی طریقے سے معرفیات، ہے نا، اسی کو کیا کہا جاتا ہے؟ صرفیات وغیرہ۔ تو یہاں پر صرف لفظوں کا پھیر ہے، سمجھنے کی بات ہے۔ اب دیکھیے سب سے پہلے ہم صوتیات کی تعریف کریں گے۔ صوتیات یعنی فونمیات، لغوی اعتبار سے آوازوں کے مطالعے کو صوتیات کہتے ہیں، یعنی اصلاً یا اصطلاحاً آوازوں کے سائنسی مطالعے کا نام صوتیات ہے۔ اس کی بھی 3 شاخیں ہیں، تلفظی صوتیات، سمعیاتی صوتیات اور سماعی صوتیات۔ صوتیات میں انسانوں کی آوازوں کو 2 شاخوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ تھوڑا دھیان سے سنیے گا تاکہ اگلا جو ٹاپک آ رہا ہے اس کو سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو۔ اگر آپ یہ صوتیات، نحویات،
फ़ोनमियात मारफमियात फ़ोनमियात वगैरह को नहीं समझेंगे या फिर मुसम्मते वगैरह को नहीं समझेंगे तो आपके लिए मुश्किल और परेशानी हो जाएगी आगे समझने में। तो ध्यान से सुनिए, सौतियात में इंसानों की आवाज़ों को दो शाखाओं में, दो पार्ट में बांटा गया। पहला है मुसव्वते और दूसरा है मुसम्मते। मुसव्वते वो आवाज़ें जिनको अदा करते वक्त मुंह में कोई रुकावट नहीं होती, उनको मुसव्वते कहते हैं। इस तारीफ को रट लीजिए, याद कर लीजिए, ज़हन और दिमाग में बैठा लीजिए। क्या? मुसव्वते वो आवाज़ें जिनको अदा करते वक्त मुंह में कोई रुकावट नहीं होती, उनको मुसव्वते कहते हैं। मुसम्मते क्या होता है? वो आवाज़ें जिनकी अदायगी में हवा को रोका जाता है, उनको मुसम्मते कहते हैं। अब फ़ोनमियात क्या है? इसमें किसी ज़बान की इम्तियाजी आवाज़ों का मुताला किया जाता है। अब सर्फियात को मारफमियात भी कहा जाता है। हमें ये सिखाती है कि अल्फाज कैसे बनाए जाते हैं, जैसे किताब, किताबें, किताबों वगैरह। सर्फियात ये भी बताता है कि अल्फाज की तश्कील किस तरह होती है और अल्फाज आपस में एक दूसरे से किस तरह से रिश्ता रखते हैं। ये सारी चीज़ें इसमें बताई जाती हैं। अबूज़र कुरैशी सर रिप्लाई कीजिए, सर सीटीएट की क्लास कब से स्टार्ट करेंगे? इंशाल्लाह जल्द क्लास स्टार्ट हो जाएगी, थोड़ा वक्त दीजिए। तीसरा सवाल तीसरी किस्म अगर आप देखते हैं तो नहवियात। इसमें किसी ज़बान के जुमलों की साख्त और जुमलों में लफ्ज़ों की तरतीब के कायदों का मुताला किया जाता है। इससे हमें ये भी सीखने को मिलता है कि हम अल्फाज को किस तरह इस्तेमाल करें, जैसे तलबा ने कहा, बच्चों ने पढ़ा वगैरह वगैरह। ये पीडीएफ हम आपको ग्रुप में दे देंगे, आप वहाँ से इससे प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए मानवियात लफ्ज़ और उसके माने की मुख्तलिफ जिहात का मुताला पेश करती है और किसी ज़बान के माने को समझने के तरीक़ों में मदद मिलती है। तो ये है मानवियात। तो यहाँ आपने सौतियात, सर्फियात, फ़ोनमियात, मारफियात, नहवियात वगैरह के मुतालिक हर एक की तारीफ डिटेल में पढ़ी है। अब आगे देखिए, दक्कनी उर्दू की लिसानी खुसूसियत क्या क्या है। दक्कनी उर्दू का अदबी सरमाया यकीनन बेहद काबिल कदर अहमियत का हामिल है, लेकिन इसकी लिसानी अहमियत को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। दक्कनी उर्दू की लिसानी खुसूसियात कुछ तो शुमाली हिंद की बोलियों की देन है और कुछ मकामी बोलियों के असरात का नतीजा है। कल हमने बताया भी था आपको, आज भी देख लीजिए। झेल में दक्कनी उर्दू की बाज़ अहम खुसूसियात बयान की जाती हैं। पहला देखेंगे अगर आप, मुज़क्कर व मुअन्नस दोनों की जमा पंजाबी की आ का इजाफा करके बनाया जाता है, जैसे किताब से किताबां, बात से बातां, दोस्त से दोस्तां वगैरह वगैरह। इसी तरीके से फ़ाइल अगर जमा मुअन्नस हो तो फ़ेल में आ का इजाफा कर देते हैं, जैसे औरतें जातियां हैं, खातियां हैं वगैरह वगैरह। तीसरे नंबर पे अगर आप देखेंगे, मुअन्नस की सूरत में इजाफत की भी जमा आती है। किसमें? तो दक्कनी उर्दू में, जैसे दिल के फ़ायदे क्या बहुत बाता नहीं वगैरह वगैरह। बहुत से अल्फाज को जैसे बोलते थे वैसे लिखते भी थे, जैसे नफ़ा को नफ़ा, मना को मना वगैरह वगैरह। ऐसे दक्कनी उर्दू में इसको लिखा जाता है। दक्कनी उर्दू में ऐसे भी अल्फाज पाए जाते हैं जिनमें दरमियानी हा हज़फ कर दी जाती है, जैसा कि कल भी मैंने बताया था। मसलन नहीं को नई, वही को वई, रही को रई वगैरह वगैरह। दक्कनी उर्दू में ऐसे भी अल्फाज मिलते हैं जिनके आखिरी हा को हज़फ कर दिया जाता है, जैसे मुझ को मुझ, कुछ को कुछ और आँख को आँख वगैरह। यानी आखिरी हा को हज़फ ही कर दिया जाता है, ठीक है, और यहाँ दरमियानी हा को हज़फ कर दिया जाता है। अब देखिए दक्कनी उर्दू में और क्या क्या होता है। आवाज़ों का माफ़ कीजिएगा, आवाज़ों का मुशद्दद होना यानी तशदीद होना भी दक्कनी उर्दू की एक खुसूसियत है। जैसे हवा को हवा, खलक को खल्लक,
चूना को चुनना, चूना को यानी चुनना चूज करना है ना, किसी को मुंतखब करना, चुनना को चुनना वगैरह। दकन में काफ को आमतौर से खाब बोलते हैं। ये एक अलग किस्म है, ये एक अलग किस्म है, यहाँ से मतलब दकन से। दकनी ज़बान ये सिर्फ ये सरफी नहवी और सौती खुसूसियात दरअसल दकन की मकामी बोलियों की देन थी। याद रखिएगा, ये वाला पॉइंट भी स्टार लगा लीजिए। इस पॉइंट में क्या लगाइएगा कि दकनी ज़बान ये सरफी नहवी और सौती खुसूसियात दरअसल दकन की मकामी बोलियों की देन थी। अगला पॉइंट देखिएगा, अगला टॉपिक है उर्दू और उसकी अहम बोलियां। जबान बड़ी इकाई है जबकि बोली उसकी छोटी इकाई है। जबान में अदब की तख्लीक होती है जबकि बोली में अदबी तख्लीक का काम नहीं होता। पीडीएफ कैसे मिलेगा? ईआर डिजिटल वाले पीडीएफ इसका लेना है तो हमारा कॉन्टेक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर आ रहा होगा, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं, इंशाल्लाह मुकम्मल रहनुमाई की जाएगी। बोलियां तरक्की करके ज़बान का दर्जा ले लेती हैं और कभी उसका बरअक्स भी होता है कि ज़बान बोलियों में तब्दील हो जाती है। अच्छा, बोलियों के मजमूई तौर पर 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। बोलियों को मजमूई तौर पर 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है, बांटा जाता है। कौन कौन सी किस्में? देखिए, पहला है लिसानी बोलियां, समाजी बोलियां और इलाकाई बोलियां। लिसानी बोली क्या होती है? जब कोई ज़बान अपने मरकज़ से दूर मुख्तलिफ लिसानी माहौल में बोली जाती है तो उससे लिसानी बोलियां जन्म लेती है। चुनांचे उर्दू की लिसानी बोलियां जैसे पंजाबी उर्दू, कश्मीरी उर्दू, कलकत्तवी उर्दू या फिर बम्बैया उर्दू वगैरह। समझिए बात को, जब कोई ज़बान अपने मरकज़ से दूर मुख्तलिफ लिसानी माहौल में बोली जाती है तो उससे लिसानी बोलियां जन्म लेती हैं। चुनांचे उर्दू की लिसानी बोलियां जैसे पंजाबी उर्दू, कश्मीरी उर्दू, कलकत्तवी उर्दू या फिर बम्बैया उर्दू वगैरह वगैरह। अब देखिए, समाजी बोली क्या होती है? समाजी बोली, इसमें नस्ली इम्तियाज़ात, तबक़ाती तफरीक और पेशों के अलावा दूसरी समाजी नौइयतों मसलन तालीम, जिन्स, उम्र वगैरह के असरात भी ज़बान पर पड़ते हैं और इस एतबार से जो उर्दू की लिसानी साख्त में जो तब्दीली आती है उसे समाजी कहा जाता है। समझिएगा समाजी बोली में क्या फ़र्क है, क्योंकि तालीम याफ्ता तबका और मजदूर तबका की ज़बान में फ़र्क होगा। ये हुआ आपको समाजी बोली। कलकत्ता उर्दू, बम्बैया उर्दू, करखंदारी उर्दू वगैरह इसकी बेहतरीन मिसाल है। अब देखिए, इलाकाई बोली क्या होती है? जब उर्दू बोलने वाले मरकज़ से दूर जब किसी और इलाके में मुंतकिल हो जाते हैं या हिजरत कर जाते हैं या जुग्राफियाई एतबार से एक दूसरे से दूर होते हैं और उर्दू पर उस इलाके की ज़बान के असरात के तहत जो तब्दीलियाँ आती हैं उन्हें इलाकाई बोली कहा जा सकता है। मिसाल के तौर पर, जब उर्दू बोलने वाले कलकत्ता, हैदराबाद, मुंबई, गुजरात, श्रीनगर वगैरह में जाकर बसे तो अब उन इलाक़ों के असरात से उर्दू में जो तब्दीलियाँ होंगी वो इलाकाई बोलियों के ज़ेल में आएंगी। समझिएगा, बहुत ही आसानी से मैंने समझाने की कोशिश की है, लेकिन इसको आसानी से समझने के लिए आपको क्या करना होगा? इसको प्रैक्टिस करना होगा, रिवीजन करना होगा, रिपीट करना होगा। अब देखिए, नोट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। किसी बोली के लिसानी, समाजी या इलाकाई होने का ये मतलब नहीं, यानी अभी आपने पढ़ा ना कि उर्दू की जो अहम बोलियां हैं उसकी 3 शाख है, एक है लिसानी, दूसरा समाजी और तीसरा इलाकाई बोलियां। तो इसका होने का ये मतलब नहीं है कि वो इन वजूहात में से किसी की वजह से वजूद में आई हैं, बल्कि उनके वजूद में आने के मुख्तलिफ अवामिल और वजूहात भी हो सकते हैं। मसलन कोई बोली लिसानी और इलाकाई बोली भी हो सकती है, इसी तरह कोई बोली समाजी और इलाकाई भी हो सकती है, यानी समाज और इलाका दोनों वजह से उर्दू में तब्दीली आई है और ये बोली बनी है।
ایک پوائنٹ ہم آپ کے لیے لائے ہیں کہ انشاءاللہ خواہ انشاء کی تصنیف جو آپ دیکھتے ہیں دریائے لطافت، اس کی سن اشاعت 1803 ہے، جو دہلی کے بولیوں پر ان کا پہلا کام ہے۔ یہ پوچھا جاتا ہے یہ والا سوال، اس لیے میں نے اس کو یہاں پر ایڈ کر دیا۔ اب دیکھیے کرخنداری بولی کیا ہوتی ہے۔ کرخنداری بولی کا علاقہ دارالسلطنت دہلی اور بطور خاص جامع مسجد کے آس پاس کا علاقہ ہے، لیکن کرخنداری بولنے والوں کی نئی نسل پنجابی اور ہندی سے متاثر نظر آتی ہے، لہٰذا اب ان کی بولی کو خالص کرخنداری بولا بھی نہیں جا سکتا۔ اب دیکھیے اردو کی بولی کلکتیہ اردو۔ بنگال میں اردو کو اکبر کے عہد میں باقاعدہ فروغ ملا۔ 16ویں صدی کے آخر تک پہنچتے پہنچتے اردو ایک زبان کی حیثیت سے وہاں یعنی کہاں پہ ساتھیوں، تو بنگال میں رائج ہو چکی تھی۔ پھر 1800 عیسوی میں قائم کردہ فورٹ ولیم کالج نے بھی گلکرسٹ کی سر میں اردو کے فروغ میں اہم رول ادا کیا۔ گلکرسٹ کی صدارت میں آپ کہہ سکتے ہیں کیا کیا اردو جو ہے یہ فروغ پائی اور ترقی پائی، جب جان گلکرسٹ نے کیا کیا تھا، فورٹ ولیم کالج قائم کیا تھا، ہے نا۔ اسی وجہ سے میر امن دہلوی اور ساتھیوں مرزا عطا تحسین نے جی نو طرز مرصع اور میر امن دہلوی نے باغ و بہار لکھی ہے۔ تیاری کیجئے، جب سے بھرا جائے گا معلوم ہو جائے گا، AR ڈیجیٹل پر آپ کو بتا دیا جائے گا۔ اور ایک بات آپ کو بتا دیتا ہوں، بہت سارے ساتھی بول رہے تھے کہ سر UGC نیٹ کا پریویس ایئر کوشچن نہیں کرائیے گا۔ پریویس ایئر کوشچن بھی کراؤں گا بیچ بیچ میں، آپ لوگ گھبرائیے گا مت۔ یونٹ 1 ابھی ہم نے کرایا ہے، یونٹ 1 کا تھیوری مکمل ہونے کے بعد کوشش کروں گا کہ ایک دو مطلب جو ہے سال کے سوال بیچ میں کرا دوں، پھر یونٹ 2 شروع کروں۔ یونٹ 2 مکمل ہونے کے بعد معروضی سوالات لگانے کے بعد پھر پریویس ایئر کوشچن لگاؤں، تاکہ آپ کو اس سے اندازہ بھی ہو کہ کس طریقے کے سوالات UGC نیٹ میں پوچھے جاتے ہیں۔ چلیے، بنگال میں بول چال کی اردو پر بنگلہ زبان کی زبردست اثرات پڑے، اور یہ اثرات اردو کے تلفظ، قواعد اور لغت غرض زبان کی تینوں سطحوں پر محسوس کیا جا سکتا ہے۔ مثلاً عربی فارسی کے مصمت قاف، فا، زا، خا، غین کلکتیہ اردو میں کاف، پھے، جیم، کھے، گاف میں بدل جاتے ہیں، اور واو بے میں بدل جاتا ہے۔ جیسے تصویر کو لوگ تصبیر بولتے ہیں، تلوار کو لوگ تلبار، اور جلوہ جلنا، جلبہ، اس طریقے سے لوگ کیا کرتے ہیں، بولتے ہیں۔ مان لیجئے کہ اگر اس کو قاف سے قرآن بولنا ہے تو وہ قرآن بولیں گے، ہے نا۔ قاف سے قندیل بولنا ہے تو قاف سے چھوٹی قاف سے قندیل بولیں گے۔ اسی طریقے سے فے سے بولنا ہے اس کو تو وہ پھے بولیں گے۔ اگر پھے سے پھل بولنا ہے تو وہ پھل بولیں گے۔ اس طریقے سے کیا ہوتی ہے، تبدیلیاں آتی ہیں۔ آگے دیکھیے، لفظ کے آخر میں مسمتی خوشوں کو توڑ دیا جاتا ہے یا آخری مسمتے کو گرا دیا جاتا ہے۔ اب دیکھیے مسمت اور مسمت کی تعریف اوپر ہم نے کی ہے، اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آیا تو اوپر آپ دیکھ لیجئے گا۔ گرا دیا جاتا ہے جیسے گوشت کو گوش، عشق کو عشق، چاند کو چاند، وغیرہ وغیرہ بولا جاتا ہے۔ اگلا پوائنٹ اگر آپ دیکھتے ہیں تو کیا ہے کہ طویل مسوتے کو مختصر کر دیا جاتا ہے، جیسے آسمان کو اسمان اور دوسرا کو دوسرا، وغیرہ وغیرہ آپ دیکھتے ہوں گے بول چال میں ایسا بولا جاتا ہے جی کلکتیہ اردو میں۔ مسمتے میں بھی ادغام کر دیا جاتا ہے، یعنی ملا دیا جاتا ہے، جیسے اتنا کو اتا اور جتنا کو جتا وغیرہ، یہ سب کلکتیہ اردو میں اس طریقے سے بولا جاتا ہے۔ اب دیکھیے دکنی اردو میں اور کیا ہوتا ہے۔ دکنی اردو یہ بھی اردو کی بدلی ہوئی ایک شکل ہے۔ یہ آندھرا پردیش، کرناٹک اور مہاراشٹر وغیرہ کے صوبوں میں بولی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ تمل ناڈو میں بھی بولی جاتی ہے۔ دیکھیے گا، آندھرا پردیش اور کرناٹک میں دراوڑی خاندان کی زبان تیلگو اور کنڑ کے ساتھ اردو بولی جاتی ہے، جبکہ مہاراشٹر میں مراٹھی، جو کہ ہند آریائی زبان ہے، کے ساتھ اردو بولی جاتی ہے۔ کرناٹک میں کنڑ
اردو بولی جاتی ہے. لوگ وہاں پر اردو بولتے ہیں تو کچھ الگ طریقے سے بولتے ہیں، لیکن پھر بھی ان علاقائی زبانوں کے اثرات جو اردو پر پڑے ہیں اس سے ہی اردو کی ایک مختلف شکل ابھر کر آئی جسے دکنی کہا جاتا ہے، اور دکنی اردو کی اپنی خصوصیات بھی ہیں. ایک بات یہاں پر بتانا چاہوں گا، اس وقت ساتھیوں کرناٹک ہو یا پھر کیا ہو آندھرا تو تھا ہی، کرناٹک، کیرلا اور تمل ناڈو، گجرات، یہ سب اس وقت جو ہے دکن میں شمار ہوتا تھا، اس لیے یہاں پر اس طریقے سے یہ بیان کیا گیا. قاف دکنی میں خا بن جاتی ہے، قاف کو دکنی میں کیا ہوتا ہے؟ خا بن جاتا ہے، کیونکہ قاف کا تلفظ دکنی میں نہیں ہے، غین گاف سے بدل جاتا ہے. ابھی بتایا تھا نا، قندیل کی مثال آپ کو دی تھی، قرآن کی مثال آپ کو دی تھی. قرآن بولتے ہیں لوگ، ہے نا، خندیل بولتے ہیں لوگ. تو کیا ہوتا ہے، قاف کی جو آواز ہے، جی قاف کا جو تلفظ ہے وہ کاف میں یا خا میں بدل جاتا ہے اور غین کا گاف سے بدل جاتا ہے. دکنی میں صفت کی بھی جمع ملتی ہے. دکنی میں فعل ہمیشہ فاعل کے مطابق آتا ہے اور فعل زمانہ، جنس اور تعداد کے لحاظ سے بدلتا رہتا ہے. کل کے کلاس میں بھی ڈیٹیل میں بتایا تھا. مراٹھی اردو پونا وغیرہ کے علاقے میں بولی جاتی ہے. مراٹھی اردو میں قاف کو کبھی کھاف تو کبھی کاف میں بدل کر بولا جاتا ہے، جیسے قریب کو خریب، آفاق کو آفاق، بڑی قاف سے آف کو آفاق وغیرہ بولا جاتا ہے. اگر آپ دیکھیں گے نا ساتھیوں، یعنی آپ مہاراشٹر لے لیجئے اور اس کے علاوہ آندھرا پردیش لے لیجئے یعنی دکن کا علاقہ، کرناٹک لے لیجئے، چنئی لے لیجئے، ان علاقوں میں عام طور پر قاف کو کاف یا کھاف ہے نا بولا جاتا ہے، غین کو گاف بولا جاتا ہے نا. تو ایسا ہوتا ہے. قریب خریب، آفاق کو آفاق وغیرہ بولا جاتا ہے. اب دیکھیں کشمیری اردو کے بارے میں بات کرتے ہیں. کشمیری اردو کشمیر میں بولی جانے والی اردو کی بدلی ہوئی شکل کو کشمیری اردو کہا جاتا ہے. کشمیری میں ہاکاری مصوتے نہ ہونے کی وجہ سے اردو کی تمام ایسی آوازیں کشمیری اردو میں غیر ہاکاری ہو جاتی ہیں. جیسے جھولنا کو لوگ بولتے ہیں جولنا، گھر کو لوگ بولتے ہیں گر، اور بھوک کو لوگ بولتے ہیں بوک، ہے نا. تو یعنی ہاک کاری مصوتے، یعنی جو بیچ میں جیم میں ہے لگا جو جھے آتا ہے جھولنا، اس کو لوگ کیا بولتے ہیں جولنا. اسی طریقے سے یہ جو گاف میں ہے لگا گھے سے ہوتا ہے گھر، تو لوگ اس ہا کو ہٹا کر حذف کر کے گر بولتے ہیں. اسی طریقے سے بے میں ہے لگا بھے کو ہٹا کر لوگ کیا بولتے ہیں بوک، بھوک نہیں بوک، ہے نا. تو یہ کشمیر میں بھی اس طریقے سے ہوتا ہے. اور یہ سب اہم پوائنٹس ہیں جو میں بتا رہا ہوں جو پوچھے جاتے. اب دیکھیے کچھ اہم مواد ہے. اردو بولی ریختہ بھی اس کو کہا جاتا ہے، کئی بار پڑھا چکا ہوں. ہندوی کے بعد اردو کا دوسرا مقبول نام ریختہ ہے. لغت میں ریختہ کے متعدد معنی ہیں، مثلا بننا، ایجاد و اختراع کرنا، نئے سانچے میں ڈھالنا اور موضوع کرنا، پریشانوں گری پڑی چیز وغیرہ، یہ سب معنی ہیں کس کے؟ ریختہ کے. آب حیات میں مولانا محمد حسین آزاد لکھتے ہیں مختلف زبانوں نے اسے ریختہ کہا ہے، جیسے دیوار کو اینٹ، مٹی چونا، سفیدی وغیرہ پختہ کرتے ہیں، یا یہ کہ ریختہ کے معنی ہیں گری پڑی پریشان چیز وغیرہ. لیکن شروعات دیکھیں، اصل میں ریختہ کا مطلب کبھی کبھی یو جی سی نیٹ میں پوچھا گیا ہے، اس لیے میں اس کو بتا رہا ہوں. لیکن شروعات میں ریختہ کا استعمال بالکل الگ معنی میں ہوا ہے، یعنی مقامی راگوں اور فارسی کو ملا کر ہندوستانی موسیقی میں جو اختراع وجود میں آئی اس کو ریختہ کہا گیا. اس لیے مختلف زبانوں اور بولیوں کے امتزاج کی بنا پر استعارتاً اردو بھی ریختہ کہلائی ہے. تو دوستو اتنے سارے مواد کو پڑھانے کے بعد جی ساتھیو، ہم نے آپ کو اردو کی لسانی خصوصیت بتایا، دکنی اردو پر ہم نے بتایا، اردو کی اہم بولیاں بتایا، اردو صوتیات، صرفیات، نحویات، معرفیات، فونمیات وغیرہ کے متعلق آج کے کلاس میں بتایا. یو جی سی نیٹ کا جی یونٹ 1 جو ہے ساتھیو یہ یہاں پر مکمل ہوتا ہے، اور انشاءاللہ کل کے کلاس میں ہم آپ کو جی اس کا آبجیکٹو کرانے والے ہیں. تو ضرور کل کے کلاس میں جوائن ہوئیے گا، اس سے آپ کو بہت ساری چیزیں
आसानी से समझ में आ जाएंगी और आपकी तैयारी मेयारी होती चली जाएगी। उम्मीद के आज का ये क्लास आपको बेहद पसंद आया होगा। पसंद आए तो आप AR डिजिटल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर एंड लाइक भी कर दीजिएगा जी। और साथियों, एक बात आपसे फिर से अर्ज करना चाहता हूं कि UGC नेट का जो क्लास है वो 7 PM यानी 7 बजे शाम में, BPSC का जो क्लास है वो 9 PM को हो रहा है। अगर आप इन मुकाबला जाती इम्तिहानों की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर AR डिजिटल के यूट्यूब चैनल से जुड़िएगा। राशिद इकबाल साहब, सर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कराएंगे? सर बिल्कुल कराऊंगा भाई, हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी जिम्मेदारी है कि हम आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कराएं और उसके जवाबात भी बताएं जी, ताकि आपकी तैयारी में 4 चांद लगे और आप UGC नेट JRF क्वालिफाई करें और आपका ख्वाब, आपका सपना पूरा हो। कैसा लगा आज का क्लास? अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। देखिए, हमने यूनिट 1 पढ़ लिया है। इंशाल्लाह इसके मारूजी सवालात के बाद अगला नंबर यूनिट 2 का आएगा। इसमें उर्दू की शेरी असनाफ पढ़ेंगे, कसीदे का फ़न, इर्तिक़ा, उर्दू के हम कसीदा गो और उनके कसाइद वगैरह पढ़ेंगे। सारी चीज़ें इंशाल्लाह इसके बाद वाले क्लास में पढ़ने वाले हैं। इन क्लास के बाद उम्दा रहा क्लास सर जी। MD शनायर, बहुत बहुत शुक्रिया, शुक्रिया सर, नाइस सेशन। तमाम साथियों से गुजारिश करूंगा, आप लोगों के होते हुए मैं बार बार मुझे कहना पड़ रहा है कि AR डिजिटल को फैलाइए, आम कीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, तो आप लोग शायद मेरी बात नहीं मान रहे। तो एक बार फिर से गुजारिश कर रहा हूँ कि AR डिजिटल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और दूसरे लोगों से कराइए, शेयर कीजिए, है ना। जो लोग तैयारी कर रहे हैं BPSC की या UGC नेट की, STET की, TGT की, PGT की, तो ज़रूर उन तक शेयर कीजिए। अपने फेसबुक, व्हाट्सएप, हर जगह शेयर कर दीजिए ताकि AR डिजिटल आम हो सके, उर्दू का फ़रोग हो सके जी, और उर्दू में लोग जो है अच्छी से अच्छी तैयारी कर सकें। चलिए, जल्द मिलेंगे किसी और क्लास के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। इसी तरीके से तैयारी जारी और सारी रखिए। अल्लाह ताला आप सबको कामयाबी से हमकिनार करे। हमारी दुआएं, हमारी नेक ख्वाहिशात आप सबके साथ हैं। देखिए, बार बार वही बात कहता हूँ, सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो, सभी हैं भीड़ में, तुम भी निकल सको तो चलो, किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती हैं, तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो। तैयारी एक दिन में नहीं होती, तैयारी एक महीने में नहीं होती। तैयारी अगर आप कंटिन्यू करते रहेंगे ना तो इंशाल्लाह आपकी तैयारी मुकम्मल हो जाएगी। ये नहीं सोचेंगे हाँ एग्ज़ाम का डेट निकलेगा तब तैयारी शुरू करेंगे, एग्ज़ाम अनाउंस हो जाएगा तब तैयारी शुरू करेंगे, 1 महीना बचेगा तब तैयारी शुरू करेंगे। वैसे में आप जो है मझधार में फंस जाइएगा, आपकी तैयारी नहीं हो पाएगी। वही बोलता हूँ कि अगर आप UGC नेट क्वालिफाई करना है, BPSC क्वालिफाई करना है, तो आपको अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा, क्योंकि ख्वाहिश से नहीं गिरते फल झोली में, वक्त की शाख को हिलाना होगा, कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। अगर क्वालिफाई करना चाह रहे हैं तो अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाइए, इंशाल्लाह कामयाबी आपका कदम चूमेगी। इसी शेर के साथ आज के क्लास का इख्तिताम हुआ।